या अली मदद, आप सबको आवाज़ आ रही है बराबर? गुड। जब भी हम अपने सीनियर्स से बात करते हैं बहुत खुशी होती है कि हम आपके तजुर्बात से और आपके इल्म से बहुत फ़ायदा उठाते हैं और बहुत कुछ आपके पास से सीखते हैं। और इसके साथ साथ इस बात का भी हमें एहसास होता है कि आप लोगों से कोई बात करना, कोई इल्म की बात करना छोटा मुंह और बड़ी बात होती है। बड़ी बात तुम नहीं कर सकता, आप सब इल्म के खजाने हैं अपनी अपनी जगह पे, इसलिए छोटा मुंह और छोटी बात ही करें। और छोटी बात से मतलब ये है कि आज मैं अपनी बातों में, अपने गुफ्तगू में सिर्फ दो छोटे छोटे अल्फाज हैं, उसके बारे में आपके साथ बात करूंगा। अगरचे ये दो छोटे अल्फाज हैं जो हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगियों में बहुत सारी बातों में इसको इस्तेमाल करते, हमारी ज़िंदगी इससे बहुत ज़्यादा मुतासिर होती है। मगर चूंकि अल्लाह ने ये दो लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं, इसलिए फिर वो छोटा नहीं रहता। अल्लाह के इस्तेमाल करने से वो बहुत बड़े बड़े लफ्ज़ बन जाते हैं। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने जो अपनी बहुत सारी नेमतों का जिक्र किया है, ख़ास तौर पर आखरत की नेमतें, जन्नत की नेमतें, अल्लाह की मेहरबानियाँ और अल्लाह की शफ़क़त, उन नेमतों को बयान करने के आखिर में बहुत दफ़ा अल्लाह ताला ने एक जुमला इस्तेमाल फरमाया है कि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, नहीं उनको कोई खौफ होगा, डर होगा, और न ही वो गमगीन होंगे। यानी आखिरत की ऐसी नेमतें उनको मिलने वाली है कि नहीं वो उनको कोई डर खौफ होगा और न ही वो गमगीन होंगे। अब इसमें दो अल्फाज अल्लाह की नेमतों में इस्तेमाल हुआ है। उन्हें कोई डर नहीं होगा, खौफ नहीं होगा, और उन्हें कोई गम नहीं होगा। देखिए, थोड़ा सा हम सोचेंगे तो हमको पता चलेगा, डर का ताल्लुक मुस्तकबिल से है, गम का ताल्लुक माजी से है। माजी में हमारे साथ कोई बुरे वाकयात, कोई सदमात, कोई ट्रेजेडी हमारे साथ हुई हो, उसको याद करके हम बार बार गमगीन होते हैं। मुस्तकबिल को लेके हम गमगीन नहीं होते हैं। गमगीनी हमेशा पीछे से, माजी से हम अपने साथ उठा के चलते हैं। गमगीनी एक बोझ है जो हम अपने कंधे पे लादे हुए चलते हैं, सालों से अपने साथ लेके आते हैं। तो गम का ताल्लुक माजी से है, खौफ का ताल्लुक मुस्तकबिल से है। खुदा जाने क्या होगा, न मालूम क्या होगा, उसका क्या अंजाम होगा, क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, क्या नतीजा निकलेगा, क्या। अलहमदिल्ला, खिदमतगारों की दुआ दी जा रही है। एक का ताल्लुक तमाम की और दूसरे का ताल्लुक मुस्तकबिल से है। तो डर और गम, इन दो अल्फाज पे हम बात करेंगे, क्योंकि अगरचे ये दो छोटे अल्फाज है, मैंने पहले ही आपसे कहा, मगर साइज पे नहीं जाना चाहिए। बाज़ औक़ात बहुत छोटी सी चीज होती है जो बहुत ज्यादा काम की होती है। हमारे अपने वजूद को ले लीजिए, हमारी आंखें बहुत छोटी, हमारे पूरे जिस्म के मुकाबले में हमारी आंखें बड़ी छोटी छोटी सी है, मगर दुनिया रोशन होना या दुनिया अंधेरी हो जाना, इसका ताल्लुक हमारी आंखों से है। छोटी छोटी,
زبان بہت چھوٹا سا چمڑے کا ٹکڑا ہمارے منہ میں ہے، ہمارے پورے جسم کے مقابلے میں ہمارے پورے جسم کے مقابلے میں ہمارے منہ کے اندر چھوٹی سی زبان بہت چھوٹی سائز کی ہے، مگر ہم جانتے ہیں یہ ہماری چھوٹی سی زبان کتنی بڑی بڑی قیامت لاتی ہے، تعلقات بناتی ہے، تعلقات بگاڑتی ہے، دنیا تباہ کر سکتی ہے کے اندر چمڑے کا چھوٹا سا ٹکڑا۔ اس لیے میں نے کہا سائز پہ نہیں جانا چاہیے کہ الفاظ چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں، اس میں میننگ بہت بڑی ہے۔ تو یہ جو دو الفاظ ہیں یہ ہمارے زندگی کو بناتے ہیں اور بگاڑتے ہیں۔ خوف اور غم یہ دو چیزیں ہیں ہماری زندگی میں جو ہماری زندگی کو بہت زیادہ متاثر کرتے ہیں۔ یہ دو رویے ہیں ہماری زندگی میں جو ہمیں یا تو خوشی دے سکتے ہیں بہت زیادہ، یا ہماری ساری خوشیاں ہم سے چھین سکتے ہیں اور ہم سے واپس لے سکتے ہیں۔ ایک کیا ہے؟ اپنے ماضی کو اپنے کندھے پہ اٹھائے ہوئے پھرنا، کیرنگ یور پاسٹ۔ ماضی کے سارے دکھ، سارے غم، کسی نے کیا کہا، کسی نے کیا نہیں کیا، 20 سال پہلے اس نے کیا کیا تھا اور 10 سال پہلے اس نے کیا کیا تھا، ہم اسے بھولتے نہیں ہیں، شاید ہم بھولنا چاہتے نہیں ہیں، ہمیں وہ یاد کر کے شاید مزہ آتا ہے، لیکن ہم یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ یہی وہ چیزیں ہیں جو ہماری زندگی کو غم سے بھر دیتے ہیں۔ بلا ضرورت اپنے ماضی کے بوجھ کو کندھے پہ اٹھا کے لانا اور بلا ضرورت مستقبل کے بارے میں خوف زدہ ہونا، یہ دو چیزیں ہیں جو ہماری کوالٹی آف لائف، ہماری زندگی کے معیار کو اور ہماری زندگی میں جو خوشی چھپی ہوئی ہے اس کو بگاڑتے ہیں، اس کو تباہ کرتے ہیں۔ مولانا حضرت امام صلوات اللہ علیہ کے ہم نے بہت سے فرامین سنے، آپ میں سے شاید 1957 سے لے کر اب تک سارے فرامین آپ کو یاد بھی ہوں گے، آپ نے سنے بھی ہوں گے۔ کیا آپ نے کبھی بھی امام زمان کے کسی بھی فرمان میں یہ سنا کہ ماضی میں ہم اسماعیلیوں کے ساتھ یہ ظلم ہوا، ماضی میں ہم اماموں کو اور ہمارے آبا و اجداد کو ان طریقوں سے تکلیف پہنچائی گئی، اور دنیا کے ان علاقوں میں ہمارے لیے حالات خراب کیے گئے، وہاں سے ہمیں نکالا گیا اور اتنی دفعہ ہمارا قتل عام ہوا؟ کبھی آپ نے امام کی زبان سے ماضی کی کوئی شکوہ سنا؟ آپ نے پبلک پلیٹ فارم پہ یا فرمان میں کبھی بھی امام نے اپنے ماضی کو، جس میں ہمیں اور جماعت کو اور امامت کو تکلیف پہنچائی گئی، کبھی امام نے کسی پلیٹ فارم پہ اس کو یاد کیا؟ کبھی نہیں کیا۔ کیا ہم پہ کوئی تکلیف نہیں آئی ہے ماضی میں؟ کیا ہماری جماعت پر اور امامت پر تکلیف نہیں آئی ہے؟ خوشحال اوقات سے زیادہ تکلیف کے اوقات ہمارے اماموں نے اور ہم نے گزارے ہیں ماضی میں۔ ہمارے پاس ایسے مذاہب موجود ہیں جن کا پورا مذہب ماضی کو یاد کر کے رونے دھونے پہ کھڑا ہے۔ ان کے مذہب کی بنیاد ہی یہ ہے کہ ماضی کے ٹریجڈی کو یاد کرو، اسے زندہ رکھو اور اسی پہ اپنے مذہب کو چلاؤ، جبکہ ہمارے امام فرماتے ہیں ماضی کو بھول جائیں اور مستقبل کی طرف دیکھیں۔ آپ دیکھیں امام زمان کا یہ رویہ ہے کہ آپ مستقبل کی طرف دیکھیں
जो चीज गुजर चुकी है, हम में से बहुत से लोग, आप मुझसे इस बात पे इत्तेफाक करेंगे, खामाखा इस वजह से गमगीन रहते हैं कि बहुत पहले आपके साथ अपनी जिंदगी में बहुत बुरे वाकयात पेश आए होंगे, आपके खानदानों की वजह से, पड़ोसियों की वजह से, कारोबार में भी आपकी औलाद की वजह से आप लोगों को तकालीफ का सामना करना पड़ा होगा। उस गम को उठाए हम फिरते हैं। जो बात जहां हो चुकी, हमने उसको वहां दफन नहीं किया। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि कोई शख्स, उसके साथ चलने वाले कोई लोगों का इंतकाल हो जाता है तो उनकी लाशों को अपने कंधे पे उठा के चल रहा है आगे, उसको दफन नहीं करता है। जहां पे वो गुजर गए उनको दफन नहीं करते, उनकी लाश को कंधे पे उठा के चलते हैं। और जैसे जैसे आप आगे चलते हैं, लाशें खराब होती जा रही है, बदबू निकलता जा रहा है, आप बदबू बर्दाश्त कर रहे हैं, मगर उसको छोड़ते नहीं, उसको दफन नहीं करते। इसका कसूर किसी और पे नहीं है, ये हम खुद उठा के कैरी करके अपने साथ निकलते हैं। तो इमाम ने, आप देखिए, कभी भी अपने माजी को याद करके शिकवा शिकायत नहीं। हमारे जिंदगी में, हमारे कंधों पे, हमारे जमीर पे, हमारे दिलों पे अगर कोई भारी से भारी चीज अगर हम उठा के फिर रहे हैं तो वो किसी के लिए नाराजगी, किसी के लिए ग्रज, किसी के लिए कीना है, किसी के लिए दुश्मनी है, या किसी का कोई बुरा सुलूक है जो हमारे दिल को बहुत बुरी तरह लगा है, हमने उसे दफन नहीं किया। और ये सबसे भारी बोझ है जो हम अपने सीने पे उठाए फिरते हैं। ये हम पे किसी ने लादा नहीं है। बर्बादी ये दिल, जबर नहीं फैज किसी का। बर्बादी ये दिल, जबर नहीं फैज किसी का। वो दुश्मने जहां तो भुला क्यों नहीं देते। अगर वो तुम्हारे जान पे कोई दुश्मन बना हुआ है, तुम्हें माजी की तकलीफें दे चुका है, तो छोड़ क्यों नहीं देते हो, भुला क्यों नहीं देते हो। तो हमें माजी की जो भी तल्ख यादें हैं उसको साथ उठा के जिंदा नहीं रखना है, मुआफी के जरिए से उसको दफन कर दे, मुआफी के जरिए से उनको दफन कर दे। हमें अपने माजी का कैदी बन के नहीं रहना। डोंट बी ए प्रिजनर ऑफ योर पास्ट, कहते हैं अपने माजी के कैदी न बने कि हम आज जिंदगी गुजार रहे हैं मगर हमारी जिंदगी 20 साल पुरानी है, क्योंकि हम उसी वाकये को लेके बैठे हैं। याद है उसने क्या किया था, याद है उसने क्या तकलीफ पहुंचाया, हम अभी तक उसी हालत में रह रहे हैं, उसको हमने वहां छोड़ा नहीं, हम खुद उसको उठाए फिरते हैं अपने साथ। तो अपने माजी के कैदी होने की बजाय अपने मुस्तकबिल के आर्किटेक्ट बने, अपने फ्यूचर के मेमार बने, अपने फ्यूचर को तामीर करें। अगर हम किसी चीज को जाने देना चाहते हैं तो कोई भी उसको पकड़ के रखने के लिए हमें मजबूर नहीं कर सकता है, कोई भी उसको पकड़ के रखने के लिए हमें मजबूर नहीं कर सकता है। हम जो भी बुरा भी हुआ है माफ करें, छोड़ दें उसे। हम रोजाना कुछ ना कुछ सीखते हैं। नॉलेज का मतलब ये है, तालीम का मतलब ये है, हर रोज कोई ना कोई नई चीज सीखना। मौला भी फरमाते हैं कि जब तक आप जिंदा हैं कुछ ना कुछ सीखते रहे, लर्न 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 लर्न, सीखे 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 सीखे। और जब बहुत सारे तालीम का निचोड़ निकाला जाता है तो उससे हिकमत बनती, उससे विजडम बनती है। तालीम का मतलब हर रोज कुछ ना कुछ सीखना है, और विजडम, हिकमत का मतलब है हर रोज कुछ न कुछ भूलना है, हर रोज कुछ न कुछ छोड़ना है। बेकार की चीजें हैं कि जो हमें कोई फायदा नहीं पहुंचाती है, उनको हम, जिसको लेट गो, जाने दो, जाने दो। जब आप कहें कोई बात नहीं जाने दो, तो बस वो चला गया, लेकिन मैं नहीं छोड़ूंगा,
تو پھر نہیں چھوڑوں گا مطلب پھر زندگی بھر آپ اپنے آپ کو تکلیف پہنچاتے رہیں گے اور دکھی ہوتے رہیں گے۔ یہ سب ہمارے اپنے فائدے، ہمارے اپنی خوشی کی بات ہے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ بری باتوں کو یا تو پانی پہ لکھیے، بری باتوں کو یا تو پانی پہ لکھیے یا ریت پہ لکھیے۔ پانی پہ لکھی ہوئی کوئی چیز نہیں رہتی، فوراً مٹ جاتی۔ ریت پہ لکھی ہوئی کوئی چیز تھوڑی دیر میں ہوا سے مٹ جائے گی، پانی سے مٹ جائے گی۔ تو اگر بری باتوں کو لکھنا ہے نا تو بری باتوں کو لکھنا ہے، یہ آپ میں سے کسی کے برتھ ڈے کا بلون ہے جو پھٹا ہے میرے؟ تو بری باتوں کو پانی پہ اور ریت پہ لکھیے، اور اچھی باتوں کو ڈائمنڈ پہ لکھیے جو ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے اور ہمیشہ آپ کو وہ یاد رہے۔ اور اگر یاد رکھنی ہے تو اچھی باتیں جو ہماری زندگی میں ہمارے ساتھ ہوئی ہے، اچھے واقعات جو ہمارے ساتھ ہوئے ہیں، ان اچھے واقعات کو یاد رکھیں، اور جو برے واقعات ہیں ان کو بھول جائیں۔ آپ سب نے اپنے گھر میں اپنے فیملی کے البم رکھے ہوں گے، فوٹو البم، جس میں بہت سارے زمانے کی تصویریں ہیں۔ اس میں ہم اپنے البم میں کیسی تصویر سجا کے رکھتے ہیں، اچھی یا بری؟ ہماری بہت سی تصویریں آتی ہیں، مگر بہت سی تصویر ہم خود اپنے ہاتھ سے ڈیلیٹ کر دیتے ہیں، یہ رکھنے جیسی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ اس میں میرا چہرہ اچھا نہیں آیا ہے، ڈیلیٹ کر دو، صحیح ہے۔ ہم برے چہرے والی تصویر نہیں رکھتے ہیں، ہم ہمیشہ اچھی یادوں والے تصویروں کو اپنے البم میں رکھتے ہیں، بری یادوں والی تصویر کو نہیں۔ تو اپنے ذہن کے البم میں بری یادوں کو اٹھاتے ہوئے کیوں چلے ہم لوگ؟ ان کو پیچھے چھوڑیں، اور اچھی یادیں جو ہیں ان سے ہم اپنی زندگی کو آباد کریں۔ ایک سوال آپ لوگوں سے، ذرا سوچئے ایک سیکنڈ کے لیے، خدا نہ خواستہ اگر آپ کو کسی سانپ نے کاٹ لیا، خدا نہ کرے، خدا نہ خواستہ آپ کو کسی سانپ نے کاٹ لیا اور سانپ مار کے آپ کو کاٹ کے فوراً جھاڑی کے اندر چلا گیا، اب آپ کیا کریں؟ سانپ کے پیچھے جائیں گے، سانپ کو پکڑیں گے، سانپ سے باتیں کریں گے، ابے تو نے مجھے کیوں کاٹا؟ میں نے تیرا کیا بگاڑا تھا؟ میں نے تجھے چھیڑا؟ میں نے تجھے مارا؟ تو نے مجھے کیوں کاٹا؟ میں اس کے ساتھ بحث کر کے سانپ کو یہ ثابت کرنے کی کوشش کروں گا کہ میں بے قصور ہوں، اور تو قصوروار ہے، تو معافی مانگ میرے سے۔ اگر اتنا ٹائم بچا میرے پاس تو سانپ کو ڈھونڈنے اور بحث کرنے کے پیچھے آپ ٹائم گزاریں گے، یا جلدی سے بھاگ کے اپنا علاج کریں گے کہ کہیں زہر میرے بدن میں چڑھے اس سے پہلے میں اس کا کوئی علاج کروں کہ یہ زہر مجھے مار نہ ڈالے؟ ٹھیک ہے؟ تو ہمیں دنیا میں بہت سے لوگ کاٹتے رہتے ہیں نا، تو کاٹنے والے کے پیچھے بھاگ کے خلاصہ کرنے، خلاصہ مانگنے، بحث کرنے، اور کون سچا کون جھوٹا کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کسی نے آپ کو ڈس لیا، جا کے فوراً اپنے آپ کو درست کرنے، امپروو کرنے، اپنی صحت کو بچانے کی کوشش کریں۔ ایسے لوگوں سے دور رہیں، کوشش کریں کہ دوسری بار اس راستے پہ کوئی آپ کو کاٹے نہیں، ایسا کوئی کام نہ کرے کوئی ہمیں کاٹے۔ This is life۔ ان چیزوں کے پیچھے ہم کیوں اپنا وقت ضائع کریں کہ جس کا کوئی نتیجہ نہیں آنے والا ہے؟ راہ چلتا ہوا کتا اگر مجھے بھونکتا ہے تو کیا میں اس کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات شروع کروں کہ بھائی تجھے تکلیف کیا ہے؟ کیا میری شکل پسند نہیں آئی تو کیوں بھونکا؟ کیا میرا کپڑا تجھے پسند نہیں آیا تو نے مجھے کیوں بھونکا؟ اگر وہ بول سکے گا تو بولے گا بھائی میرا تو کام ہی بھونکنا ہے، تو کیوں رک گیا میرے ساتھ بات کرنے کے بعد؟ تو انسان ہے، میں تو کتا ہوں، تو میرے سے بحث کر کے اپنے آپ کو میرے برابر لے کے آتا ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ یہ حکمت ہے، یہ دانشمندی ہے
اس میں سے جو ہماری انا، ہماری بڑائی، ہماری ایگو، اس کو دور کرے. یہ چیزیں ہمیں تکلیف پہنچاتی ہے، ہماری جسمانی صحت بگاڑتی ہے، ہماری ذہنی صحت بگاڑتی ہے، ہماری روحانی صحت بگاڑتی ہے. اور ہماری صحت کو سنبھالنا ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے. محسن نقوی صاحب نے بہت اچھا شعر کہا ہے کہ ہمارے خون میں رب نے یہی تاثیر رکھی ہے. ہمارے خون میں رب نے یہی تاثیر رکھی ہے. برائی بھول جاتے ہیں، اچھائی یاد رکھتے ہیں. ہماری زندگی میں اس سے خوشی رہتی ہے. دیکھیں ہمارا جسم ہے، ہم زندہ اس لیے رہتے کہ ہمارے جسم میں قدرت نے ایک میکنزم رکھا ہے، ایک نظام رکھا ہے. ہم جو بھی کھاتے ہیں اس میں سے ہمارے کچھ چیزیں ہمارے باڈی کے لیے غذا بنتی ہے، غذائیت دیتی ہے، ہمارا جسم تندرست رہتا ہے، ہمیں انرجی ملتی ہے. مگر جتنی چیزیں ہم کھاتے ہیں سب کی سب چیزیں ہمیں انرجی نہیں دیتی ہے. اس میں سے بہت سارے چیزوں کو بدن سے نکلنا ہوتا ہے، اور وہ ہمارے بدن سے نکلتا رہتا ہے. اگر وہ نکلنا بند ہو جائے تو ہم 48 گھنٹہ بھی زندہ نہیں رہ سکیں کہ ہمارے جسم میں پوائزن پھیل جائے گا. تو جو ٹاکسک ہے، جو ٹاکسن ہے، جو زہریلی چیز جو ہمارے باڈی کے کام کی نہیں ہے، ہمارا باڈی اس کو چھوڑتا جاتا ہے. تو ہم اپنے ذہن میں وہ چیزیں جو ہمارے کام کی نہیں ہے اس کو کیوں جمع کر کے رکھتے، اس کو چھوڑتے کیوں نہیں ہیں، اس کو جانے کیوں نہیں دیتے ہیں. ہم سانس لیتے ہیں، سانس چھوڑتے ہیں، سانس چھوڑتے ہیں تو زہریلی سانس چھوڑتے ہیں، لیتے ہیں تو صاف سانس لیتے ہیں. تو بس جو ہمارے باڈی میں جو زہریلی چیزیں آتی ہیں اس کو جانے دیجئے. جو فائدہ مند چیزیں ہیں اسے ہم سنبھالے، اپنے واسطے ہم استعمال کریں. اپنے تعلقات میں، اپنے گھریلو معاملات میں بھی یاد رکھیے، کسی نے کسی وقت کوئی غلطی کر لی ہے، کوئی بات کہہ دی ہے، گھر کے اندر ہی ہے، دوست برادری میں، بار بار اس کو یاد مت دلائی، بار بار یاد مت دل. پتہ ہے تو نے اس دن کیا کہا تھا، پتہ ہے تم نے کیا کیا تھا، تم نے اگر منع نہیں کیا ہوگا تو یہ کام ہو چکا ہوتا تھا، میری بات مان لیتے. تو دیکھیے ایک بات ایک دفعہ ہو چکی ہوتی ہے نا، اس کو جانے، اس زخم کو زندہ نہ رکھے. ہمارے بدن میں کہیں بھی کوئی زخم ہو جاتا ہے تو ہمیں کہا جاتا ہے مرہم لگا کے چھوڑ دیجئے، ہاتھ نہیں لگانا، خارش نہیں کرنا، بار بار کوریدنا نہیں. جتنا کوریدیں گے انفیکشن اتنا بڑھے گا، جتنا کوریدیں گے زخم اتنا خراب ہوگا، جراثیم اتنے بڑھیں گے. تو جو بات ایک دفعہ ہو چکی ہوتی ہے بار بار اس کو یاد دلا کے شرمندہ نہ کریں، اس سے وہ زخم تازہ رہتا ہے. زخم کو بار بار چھیڑنا اچھی بات نہیں، اس کو ہم اسی دفعہ اسی جگہ پہ اس کو چھوڑ. کہتے ہیں نا بھائی گڑے مردے نہیں اکھاڑنا چاہیے، جن کو آپ نے دفن کر دیا ہے، ڈال دیا ہے، مٹی ڈال دی، دفن کر دیا، پھر جا کے اس کو اکھاڑنے سے آپ کو کیا ملنے والا، سوائے بدبو کے اور کچھ نہیں نکلنے والا ہے. تو جو پرانے زخم ہے اس کو دفن کر دینا چاہیے. یاد رکھیے ہم کسی کی بھی گرج یا کینہ یا دشمنی اگر ہم اس کو سنبھال کے رکھتے ہیں تو اس سے ہم مضبوط نہیں بنتے ہیں، اس سے ہم کمزور بنتے ہیں، کیونکہ یہ ہماری بہت ساری انرجی استعمال کرتی ہے، ہماری بہت ساری توانائیاں، یہ جو ہمارے منفی خیالات ہیں وہ ان کو استعمال کر لیتے اور ہمیں کڑوا بنا دیتی ہے، تلخ بنا دیتی ہے. ہماری حرکتوں میں، ہماری باتوں میں، ہمارے بیہیویئر میں ہر جگہ ہم غصے کا اور تلخی کا اظہار کریں گے. اس لیے ناراضگی اور تلخی اپنے دل میں ان کو جگہ نہ دے. اور یاد رکھیے معافی کبھی انسان کو کمزور نہیں بناتی. معافی مانگنا اور معاف کرنا آج تک اس نے کسی بھی انسان کو کمزور نہیں بنایا، بلکہ ہمیشہ انسان کو مضبوط اور طاقتور بنایا ہے.
हमें से सब कोई ना कोई मेडिसिन तो इस्तेमाल करता होगा ना, करते हैं? 2-4 मेडिसिन तो हर कोई किसी ना किसी तरह खाता होगा। मेडिसिन आमतौर पे क्या होता है, डॉक्टर हमें देता है, हम खाते हैं, हमें फायदा होता है। जो मेडिसिन का इस्तेमाल करता है उसको फायदा होता है। कोई ऐसी मेडिसिन आपने सुनी है कि आप किसी और को खिलाते हैं, फायदा आपको? ये बड़ा मौजिज़ाना मेडिसिन है, मिरेकल मेडिसिन, जादुई मेडिसिन। आप किसी और को खिलाते हैं, फायदा आपको होता, आपको नहीं खाना पड़ता है। और वो जादुई मौजिज़ाना मेडिसिन जो है वो मुआफ़ी है। मुआफ़ी है जो आप किसी को देते हैं, सामने वाले को खिलाते हैं, भाई तू ले जा, माफ किया तुझे, आजाद मैं हूं, तुझे माफ करके मैंने अपने आप को आजाद कर, मेरी जिंदगी आसान हो गई ना। कुछ इस तरह मैंने जिंदगी को आसान कर लिया। तो लाइफ में बड़ी मुश्किलात हैं, बड़ी तकलीफ है, बड़ा आसान फॉर्मूला है, लाइफ को आसान बना दीजिए। कुछ इस तरह मैंने जिंदगी को आसान कर लिया, किसी से माफी मांग ली, किसी को माफ कर दिया। 90% आपकी फाइलें डिलीट हो जाएगी। ये जो पूरा भरा हुआ है ना कंप्यूटर के अंदर, अगर किसी से माफी मांग ली और किसी को माफ कर दिया तो फाइलें इसमें बचेंगी नहीं, सब खत्म हो जाएगी। क्योंकि यही सारी चीजें हैं जो हम लेके फिरते हैं। तो ये हमारे अपने फायदे में हमारा अपना इलाज है इसमें। ये हम कहते हैं ना खुद गर्जी, हम किसी को माफ करते हैं तो एक लिहाज से उसमें एक पॉजिटिव खुद गर्जी है कि हम अपना ख्याल करते हैं और अपने बारे में हम सोचते हैं। पुरानी किसी जमाने में आपने कोई जोक सुना होगा, कोई मजाक सुनी होगी। तो एक जोक जब पहली दफा हम सुनते हैं तो बहुत हंसते हैं, वही जोक दूसरी दफा जब आपसे सुनाया जाए तो आप थोड़ा कम हंसते हैं। वही जोक अगर बार बार आपको सुनाया जाए तो आप हंसना चाहिए, यार ये बार बार क्यों एक ही बात उठाते हो, ठीक है। जब एक ही लतीफे पे बार बार हम नहीं हंसते हैं, 2-3 दफा हंस के हम खामोश हो जाते हैं कि भाई ये बातें पुरानी चल रही, तो फिर एक ही बात को याद कर करके बार बार हम गमगीन क्यों होते हैं? जब एक ही लतीफे पे बार बार नहीं हंसते हैं तो एक ही गमगीन होने वाले वाकयात पे बार बार गमगीन क्यों होते हैं? एक दफा बात हो गई, खत्म करें। कहते हैं ना मट्टी पाओ, मट्टी पाओ, मिट्टी डालो, मतलब खत्म करो और बात को यहीं पे जाने दो। जिंदगी में किसी भी किस्म का अफसोस लेके जिंदगी नहीं गुजार। हम में से बहुत से लोग माजी के अफसोस लेके फिरते, काश मैंने ये किया होता, काश मैंने ये नहीं किया होता, काश मैं यहाँ बोला होता, काश मैं यहाँ ना बोला होता, मैं ये किया होता, वो किया होता, बस मेरे से उस वक्त गलती हो गई। उस वक्त जो हो गया, आपने जो किया अपने वक्त पे दुरुस्त किया, अब उस याद को लेके फिरने की जरूरत नहीं है। माजी की जो गलतियां हैं, जिसे हम गिल्ट कहते हैं, एहसास से जुर्म, उसको साथ में कैरी करके चलना और हमेशा अफसोस करते रहना, बिल्कुल ऐसा है कि हम एक ऐसी गाड़ी में बैठे हैं जो पीछे की तरफ चलती है। अब किसी ऐसी गाड़ी में आप बैठे जो सिर्फ रिवर्स में जाती है, तो वो गाड़ी आपको कहाँ लेके जाएगी? हमें तो आगे चलना है ना। तो अफसोस जहां हो गया, अपने आप को, जब हम माफी की बात करते हैं, सबसे पहले सारी दुनिया को माफ करने से पहले अपने आप को माफ करना सीखे कि आखिर तो मैं इंसान हूं, फरिश्ता तो नहीं हूं। मैं इंसान हूं, गलती इंसान से होती है और मुझसे हुई है तो क्या हुआ? किससे गलती नहीं हुई है दुनिया में? फाइन, ठीक है, आगे बढ़ो, छोड़ो उसको, वहीं पे खत्म करें। माजी के जितने ये रिग्रेट्स हैं उसको अपने साथ हम कैरी न करें। इसलिए कहते हैं कि माजी सीखने की जगह है, माजी सीखने की जगह है, माजी रहने की जगह नहीं।
ماضی میں گھر نہیں بنانا ہے. ماضی کی وزٹ کرتے ہیں, کچھ سیکھ کے واپس آتے ہیں, مگر ماضی میں جا کے رہتے نہیں ہیں. ماضی میں جا کے رہیں گے تو کبھی بھی اپنی زندگی کو آگے نہیں بڑھا سکیں گے. اس کو یاد رکھیے گا, زندگی میں اگر کچھ کھونا پڑے تو یہ 2 لائن یاد رکھیے گا. زندگی میں اگر کچھ کھونا پڑے تو یہ 2 لائن یاد رکھنا. جو کھویا ہے اس کا غم نہیں ہے, جو کھویا ہے اس کا غم نہیں, اور جو پایا ہے وہ کسی سے کم نہیں. جو کھویا ہے اس کا غم نہیں, جو ہے وہ کسی سے کم نہیں. جو نہیں ہے وہ ایک خواب ہے, جو نہیں ہے وہ ایک خواب ہے, اور جو ہے وہ لاجواب ہے. اگر اس کانسیپٹ کے ساتھ زندگی ہے, وہ تو سپنا ہے جو مجھے نہیں ملا, جگہ جو مجھے ملا ہے وہ لاجواب ہے, اور میں اس سے بہت زیادہ خوش ہوں. تو یہ ہو گئی ماضی کی بات کہ اپنے غم کو ساتھ لے کے نہیں چلنا ہے. اور دوسرا لفظ جو ہے اس کی بات کر کے میں اپنی باتیں بند کروں گا. مستقبل کی فکر. اوور تھنکنگ ورڈ استعمال ہوتا ہے انگلش میں. اوور تھنکنگ, ضرورت سے زیادہ سوچنا, وہ انسان کو مار ڈالتا. ضرورت سے زیادہ سوچنا. ہمارا جو ذہن ہے نا, ہمارا مائنڈ جو ہے, اس کو منکی مائنڈ کہتے ہیں. بندر جیسا ذہن ہے. بندر کبھی خاموش نہیں بیٹھتا ہے. آپ دیکھیں چھلانگیں مارتا, ادھر ادھر چھلانگیں مارتا رہتا ہے. 1 منٹ اس کو کوئی آپ فارغ چھوڑ دیں, آپ دیکھیں وہ کیسے چھلانگیں مارتا. اوور تھنکنگ کتنا کرتا ہے. بچہ ٹائم سے ہر روز اسکول سے آ جاتا ہے, ایک دن ٹائم پہ نہیں آیا, 5 منٹ 10 منٹ 15 منٹ لیٹ ہوا, اس کی ماں کے ذہن میں کیا گزر رہا ہے بتا دیں. وہ منکی نے کام کر, ارے ایکسیڈنٹ تو نہیں ہوا ہوگا, کڈنیپ تو نہیں ہو گیا ہوگا, کچھ ہنگامہ تو نہیں ہو گیا ہوگا, یہ تو نہیں ہو گیا ہوا کچھ بھی نہیں ہے, بس گاڑی تھوڑی لیٹ آئی ہوگی. مگر آپ دیکھیں ہمارا ذہن کتنا نیگیٹو, یہ اوور تھنکنگ کرتا ہے, جمپ مارتا ہے. اس لیے بریک لگائیے اس کو. اوور تھنکنگ جو ہے بہت زیادہ, ضرورت سے زیادہ جو سوچ ہے وہ ہمارے زندگی کو بہت زیادہ ناخوشگوار بناتا ہے. تو اوور تھنکنگ یا ضرورت سے زیادہ نہ سوچے, یہ ہمارے ذہن کی فطرت ہے, اور اس پہ کنٹرول کرنا اور قابو کرنا ضروری ہے. فکر آج تک کسی بھی مسئلے کو حل نہیں کر پایا. وریز یا فکر آپ کو دکھی کر سکتا ہے, مگر مسئلہ حل نہیں کرتا ہے. آج تک فکر سے اگر مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو خوب فکر کیجیے, خوب فکر کیجیے, مگر فکر سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. جو تھوڑی بہت ہندی گجراتی سمجھتے ہیں تو آپ یہ لائن کو سنیے کہ چنتا سے چتورائی گھٹے, چنتا سے چتورائی گھٹے, یعنی فکر سے چالاکی ہوشیاری کم ہو جاتی ہے. گھٹے روپ بل اور گنان. فکر سے آپ کی خوبصورتی پہ اثر پڑتا ہے, آپ کی طاقت پہ اثر پڑتا ہے, اور آپ کا گنان کم کرتا ہے. تو آپ کا روپ کم کر دیتا ہے, آپ کی طاقت کم کر دیتا ہے, اور آپ کا گنان کم کر دیتا ہے. چنتا بڑی ابھاگنی, چنتا بڑی ابھاگنی, یہ بڑی بدقسمت چیز ہے. چنتا چتا سمان, چتا سمجھتے ہندوؤں میں جب مردے کو جلایا جاتا ہے, آگ پہ رکھا جاتا ہے, اس کو چتا کہتے ہیں, اس کو چتا کہتے ہیں. جو چنتا میں ہوتا ہے, فکر میں ہوتا ہے, وہ چتا پہ بیٹھا ہوتا ہے. تو چتا پہ بیٹھ کے اپنے آپ کو جلانے کی کیا ضرورت, ایسی باتوں کے لیے جس پہ ہمارا کوئی قابو نہیں ہے. تو کیوں ہم اپنے آپ کو دکھی کرتے ہیں. سنتوشی نر سدا سکھی, یہ کہاوت ہے نا. قناعت پسند انسان ہمیشہ خوش ہوتا ہے. جس نے صبر کیا, جس میں قناعت ہے, وہ ہمیشہ خوش ہے. تو چنتا سے کوئی فائدہ نہیں ہو.
اور चिंता करने की जरूरत क्या है जब हमारा मौला हमें फरमाते हैं कि मैं तुम्हारे साथ. रिमेंबर दैट योर इमाम इज ऑलवेज विथ यू. याद रखिए आपका इमाम हमेशा आपके साथ है. क्या मतलब है इसका? एक माँ बाप अपने छोटे बच्चे को हर साल मुतवातर अपने माँ बाप से बच्चे के दादा दादी नाना नानी से मिलाने के वास्ते ले जाते थे. हर साल उनकी ये रूटीन थी. कई सालों तक वो अपने बेटे को इस तरह ट्रेन में ले जाते थे. अब कई साल गुजर गए तो बच्चा थोड़ा समझदार हुआ, थोड़ा बड़ा हुआ. तो उसने एक दफा अपने पेरेंट्स से कहा कि भाई अब आप लोगों को मेरे साथ आने की जरूरत नहीं, थोड़ा मुझे आजाद भी छोड़िए, मैं अकेला जाना चाहता. माँ बाप फिक्रमंद हो गए, बेटा तुमको अकेला ट्रेन में सफर में कैसे भेज सकता? नहीं, मैं अभी समझदार हो गया हूँ, होशियार हो गया हूँ. माँ बाप भी समझते थे कि बच्चे को थोड़ी आज़ादी भी देनी चाहिए, थोड़े फिक्रमंद भी थे, मगर वो एग्री कर गए कि चलो जाने दो इसको. तो बड़ी अच्छी नसीहत की, बेटा किसी अजनबी से बात नहीं करना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, ध्यान रखना, टच में रहना वगैरह वगैरह. बच्चे को ट्रेन में बिठा दिया और रुखसत किया. आगे चलने के बाद लेकिन बाप ने जाते हुए उसके हाथ में एक एनवलप थमाया. बाप ने जाते हुए उसके हाथ में एक एनवलप दिया, एक लिफाफा दिया कि बेटा अगर कभी डर लगे ना, कभी तुम्हें डर लगे तो ये लिफाफा खोलना, वरना मत खोल. तो आधे रास्ते से आगे गया तो किसी स्टेशन पे ट्रेन में एक खौफनाक किस्म का आदमी आके बैठा, जो उस बच्चे को बैठ के घुर घुर के देखने लगा. तो वो बच्चा डरने लगा, डर गया. अरे ये तो मुझे इस तरह देख रहा है, मुझे नुकसान पहुंचाएगा, तो मैं अकेला हूं. फिर उसे याद है कि अब्बा जान ने एक लिफाफा दिया है मुझे. अब्बा ने मुझे एक लिफाफा दिया कि बेटा डर जाओ तभी खोलना. तो उसने वो लिफाफा खोला और लिफाफा खोलते ही उसके चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई, कॉन्फिडेंस आ गया. एक बहादुर लड़के की तरह वहां बैठा और उसके सामने घुर के देखने लगा कि तू मुझे क्या करेगा. लिफाफे में ऐसा क्या लिखा था? लिफाफे में क्या लिखा था? लिफाफे में लिखा था, बेटा याद रखना तू अकेला ट्रैवल नहीं कर रहा है, मैं इसी ट्रेन में तेरे साथ पिछले वाले कंपार्टमेंट में बैठा हूं. डर जा तो मुझे याद करना और बुला लेना. बाप था नहीं ट्रेन में, लेकिन बच्चे को ये कॉन्फिडेंस कि मेरा डैडी पीछे बैठा है, एकदम से होशियार बहादुर कॉन्फिडेंस में आ. क्या कहा बाप ने कि मैं तेरे साथ बैठा हूं. तो जिसका बाप कहता है कि भाई मैं तुम्हारे साथ हूं, वो घबराएगा क्यों, वो फिक्रमंद क्यों होगा? असदुल्ला खान गालिब, मिर्जा गालिब ने कहा है, क्या गम है उसको जिसका अली सा इमाम हो. क्या गम हो उसको जिसका अली सा इमाम हो. इतना भी है फलक ज़दा क्यों बेहवास है, इतना भी क्यों डरता है तू, कि जिसका अली जैसा इमाम है उसको डरने की क्या जरूरत है. तो मौला फरमाते हैं मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं. हम अपने गम को भी अपने साथ लेके नहीं फिरते हैं और हम बिला जरूरत किसी खौफ में भी मुब्तला नहीं होते. ये दो खुदाई नेमतें हैं, ये दो खुदाई नेमतें अल्लाह ने अपने इरशाद में फरमाया, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून. आखिरत से सामने से हमें डरने की क्या जरूरत है. अब आगे हमारे वास्ते क्या है? आगे हमारे लिए खुशी है, राहत है, आराम है, नजात है, दायमी रूहानी खुशी की जिंदगी हमारे सामने है, जिसको हम इमाम ज़मान की रहमत और शफकत से हम एक दायमी जिंदगी के तौर पर इस्तेमाल करेंगे. तो ये दो छोटे छोटे अल्फाज अपनी जिंदगी में याद रखें. माजी के कोई भी तल्ख चीज को अपने साथ कैरी न करे, साथ लेके न चले.
مستقبل سے کسی بھی طرح کی خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارا مولا ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے۔ بہت بہت شکریہ یار بتا